एक मारा, दो मारा, तीन मारा। ये हो क्या रहा है? हाम की बच्ची को हो क्या गया यार? इसने तो दानिश तैमूर की पूरी इज्जत ही बदनाम करके रख दी है। वो एक थप्पड़ से नहीं पूरे तीन थप्पड़ मारे हैं भाई लोगों। यार क्या चल रहा है ये पता है गाइस, आप लोगों को बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है तो वेलकम बैक टू हमारा एक लेटेस्ट एपिसोड, जो कि आज हम आपको रिव्यू देंगे, वो भी अलेहाम की सब बर्बादी के साथ। इतनी बेइज्जती तो कभी छोटे से छोटे हीरो की भी नहीं, जितनी मारे गए दानिश तैमूर इतने बड़े हीरो की, वो भी तीन थप्पड़ लगा के उस बेचारे को बेइज्जती करवाई है। आपको मालूम है लेटेस्ट एपिसोड देखने को मिल चुकी है। वीडियो को अंत तक वॉच करना बिल्कुल स्किप मत करना, लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर करना, क्योंकि यहाँ पर आपको पाकिस्तान ड्रामास के बेस्ट रिव्यू दिए जाते हैं। कई लोगों हमें इस थप्पड़ों की बारिश देखने को मिली, जो कि हमें पिछले वाले प्रोमो में देखने को मिल रही थी। कैसे हमारे दानिश तैमूर को मतलब के रेहान को एक थप्पड़ लगता है अलेहाम की तरफ से, जो कि बहुत ही बुरी बात थी, लेकिन हमने फिर भी बर्दाश्त किया। आप लोगों ने भी किया, मैंने भी किया। लेकिन एपिसोड जैसे ही शुरू हुई, जब हमारा सियान देख रहा है हमारे अलेहाम को, एकदम अचानक उसके सामने भागता है और पकड़ता है उसे, कहता है कि एलिफ, मेरी एलिफ वापस आ गई। मुझे यकीन था कि वापस आएगी, लेकिन एलिफ नहीं, अलेहाम ने उसे एक लगाया, दो लगाया, काफी था, तीन लगाया। मतलब कि यार इतनी तो बेइज्जती हमारे फिरोज खान की भी नहीं हुई, जो कि हमें पिछले एपिसोड देखने को मिली। उस बेचारे को एक थप्पड़ से गुजारा चल चुका है, लेकिन यहाँ तो हमारे हमराई के मेन हीरो दानिश तैमूर को तीन थप्पड़ों से नवाजा। वाह वाह, क्या बड़ी बात है ड्रामे वालों। मतलब कि क्या ही आपने मतलब ये कहानी लिख दी है अलेहाम के ऊपर, जिसकी ना शक्ल देखेंगे ना स्लो देखेंगे, 50 साल की बुड्ढी के ऊपर, मतलब कि वो हमारे इतने बड़े हीरो को तीन थप्पड़ लगा रही है बेकसूर की तरफ से अलेहाम। ये पता नहीं कौन सी खेत की मूली है यार ये। मुझे तो मतलब कि मेरा दिमाग इन्होंने पागल कर दिया यार। मैं क्या ही बात करूं, इतना ज्यादा गुस्सा मुझे कभी जिंदगी में किसी पर नहीं आया। मुझे अलेहाम जैसे करेक्टर नीट बेहतर से ऐसा कहना बनता है भी, इसने हमारे इतने प्यारे हीरो को इतना गंदे से नवाजा, जो कि मैं पहले बर्दाश्त कर गया था एक थप्पड़ से, लेकिन ये तीन थप्पड़ वाला अब तो मुझसे कभी जिंदगी ना बर्दाश्त हो यार। मैं तो मतलब कि अब आउट ऑफ कंट्रोल, और मुझे संभाल लो भाई, समझ चुका हूं। तो मजाक कर रहा हूं, लेकिन अलेहाम का जो कैरेक्टर है बहुत ज्यादा गंदा कैरेक्टर है यार। मतलब कि क्या चीज है यार, मुझे तो समझ से बाहर काम चल रहा है। लेकिन हम आते हैं एपिसोड के ऊपर। एपिसोड देखने को मिली है, जैसे मैंने आपको बताया कि दानिश तैमूर से पकड़ता है हमारा मतलब कि सियान, वो मारती है तीन थप्पड़। उसके बाद कहती है कि तू कातिल है, एलिफ का तू कातिल है। वो बेचारा देखते पहले परेशान होते, ये क्या कह रही है, मतलब कि ये एलिफ है, ये कौन है? वो कहती मैं अलेहाम हूँ, एलिफ की बहन। वो पहले परेशान होकर देखते, कुछ बोलता नहीं है, वहां से चला जाता है। वो बनी उसे बात सुना क्या जाती है, मतलब कि तू कातिल है, फलाना ढिमकाना, वो तेरा बाप का फलाना कातिल। उसके बाद पुलिस लेकर आ जाती है सियान को पकड़वाने के लिए। मुझे तो अक्ल की अंधी से ये समझ नहीं आ रही कि इतने बड़े बिजनेसमैन को, मतलब कि जिसका वो बेटा है, उसे एक छोटी मोटी पुलिस पकड़ लेगी आके यार। मतलब कि क्या सीन है, मतलब कि वो ले आती है, वो भी उसके हदूद से बाहर होता है पुलिस स्टेशन। तो वो कहते हैं भैया तू FIR कटवाई है कराची वगैरह में, वहां से पुलिस वाले बोला और इसे पकड़वा, हम मतलब कुछ नहीं कर सकते। तो वो बेचारी मतलब कि वहां से चली जाती है। उसके बाद हमारा सियान मतलब कि बड़ा मतलब कि परेशान सा होता है एकदम। उसे मतलब अचानक एलिफ सामने आ गई, शक्ल उसकी वैसे, सब कुछ वैसे, और नजरिया थोड़ा बदला हुआ। और बाकी वो देखता है और सोचता है मतलब कि यार ये हो क्या रहा है मेरे साथ। मतलब कि वो बेचारा इतना ज्यादा मतलब कि पहले तो इतना परेशान है अपनी बीवी की मौत से, ऊपर से ये खतरनाक चीज प्रकट हो चुकी है, जो कि मुसीबत से काम तो कहीं से एंगल से नहीं है। वहां हमारे रेस्टोरेंट के बहन भाई अलग परेशान हुए पड़े होते हैं। वो देखते हैं कि हो क्या रहा है, हमारे घर पुलिस आ रही है सियान को पकड़ने, सियान कितना बड़ा कातिल फलाना है ढिमकाना है। तो वो सोचते हैं कि सियान दिखता तो ऐसा नहीं है, मतलब कि वो सियान से बात भी करते आगे उसकी बहन, क्या आप ऐसे लगते तो नहीं है। और उससे ये भी पता चल रही है मतलब कि गाजी यूसुफ का बेटा, वो सर्च भी करते इंटरनेट पर। उसकी बहन देखती है कि वो बड़ा बिजनेसमैन है पाकिस्तान का। तो उसे कहती है कि तूने हमारे से सच्चाई बताई, हमने तेरे से बुरे वक्त में साथ दिया, वो किया, तू हमने हमसे ऐसे किया। वो कहता है कि मैं तुझे लगता हूँ कि मैं अपनी बीवी का कत्ल अपने हाथों से कर सकता हूँ, हमारा सियान कहता है। तो वो मतलब कि कुछ बोलती तो नहीं है। वहां से एलिफ की हम शक्ल उसकी अलेहाम बहन जब सुबह वॉक पर तैयारी कर रही होती है, उसका सियान आता है, जो कि एलिफ को बहुत ही दिल से प्यार करता था, और उसकी हम शक्ल उसके सामने आ जाए तो वो बेचारा क्या ही कर सकता है। वो बेचारा उसको देखने के लिए, उसके दीदार के लिए ठहरा होता है। उसके बाद तो ऐसे बुलाते नहीं, ऐसे मारती है। मतलब कि यार क्या बेइज्जती चल रही है यार हमारे मतलब कि गाजी यूसुफ के बेटे सियान की कोई इज्जत नहीं रह चुकी यार। वो उसे ऐसा जलील कर रही है, जो कि मैंने कभी जलील होते नहीं दिखा दानिश तैमूर को यार। ये मतलब कि मुझे ड्रामा इतना ज्यादा अच्छा लग रहा था, लेकिन ये इससे अलेहाम की वजह से मेरा ड्रामे पर दिल उठ गया मुझसे, और बेइज्जती बर्दाश्त नहीं हो रही हमारे सियान की यार। मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता, मुझे पता आप लोग भी बर्दाश्त नहीं कर रहे हो, क्योंकि उसके फेस इंप्रेशन थोड़े से ऐसे उल्टे फुलटे, मतलब कि कुछ अलग ही टाइप है यार। इतना गुस्सा तो वो जितना अमीर आदमी है तेरे सामने ठहरा, वो तुझे 1 मिनट में कुचुम्बर बना दे तेरा,
تو وہ اس کے سامنے اتنا کچھ دکھا رہی ہے تو مطلب اس کی مجبوری کا فائدہ اٹھا رہی ہے یار یہ پکے والا. ہم آپ کو پتہ ہے پچھلے ایپیسوڈ میں اس نے جو لکھائی مطلب کہ ہمارے الف نے لکھی تھی اینڈ میں جا کر کے میں یہ کر رہی ہوں, مطلب کہ کچھ بھی خط اس نے لکھا تھا سیان کے لیے وہ مطلب کہ وہ دیتی ہے بہت بڑے مطلب کہ چیک کرنے والے, وہ کہتا ہے کہ یہ الف کی ہی رائٹنگ اس میں کوئی چینج نہیں کی گئی, یہ بالکل سیم ہے خط. مطلب کہ ہم کہتے ہیں کہ ہمیں دوسرا طریقہ اپنانا چاہیے. تو مطلب کہ کیا مطلب کہ وہ الہام کہیں نہ کہیں اینگل سے سیان کو اس کے باپ کو پھنسانا چاہ رہی ہے. وہ چاہتی ہے کہ یہ کیس مطلب کہ ان کے اوپر ڈائریکٹ چڑھے, مطلب کہ یار انہوں نے کچھ کیا ہے نہیں کیا مجھے پتہ اس کے باپ نے کی ہے مانتا ہوں, لیکن اس سیان کے ساتھ الگ ہی سین چل رہا ہے. مطلب کہ وہ چاہ رہی ہے کہ انہیں کیسے نہ کیسے کر کے سزا ملے, کسی وجہ سے ملے لیکن سزا انہیں ملے. انہوں نے میرے الف کا قتل کیا اور سیان کو بھی یہی مان رہی ہے, لیکن اس کے بعد جب وہ آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں سیان اور ہمارے مطلب کہ الف کی بہن الہام ایک دم اس کے دل پر ہاتھ لگاتی ہے ہمارے سیان کے, تو ایک دم اسے محسوس ہوتا ہے کہ میری بہن کا دل اس میں دھڑک رہا ہے اور مطلب اس میں تھوڑی سی نرمی آتی ہے. اس کے بعد گائز وہ آتی ہے اس سے ملنے سیان سے اینڈ میں جا کر, اور مطلب کہ وہ اس کے ساتھ کے بیٹھتی ہے, وہ بھی موبائل لے کر وہ مطلب کہ وائس ریکارڈ آن کر کوئی بھی مجھے ثبوت ملے میں جاؤں رکھوں عدالت میں جا کر اس کے سامنے مطلب کہ بڑا سا کیس بنا دوں. اس کے بعد ہمارا غازی یوسف, یار غازی یوسف الگ ہی مطلب کہ بیچارہ پھنس چکا ہے. اس نے بیچارے نے پہلے بہت صبر کیا, ہمیں دیکھنے کو مل رہا تھا 4 ایپیسوڈ اس نے بیچارے نے بہت صبر کیا, اس نے بڑا سمجھایا اس الہام کی بچی کو, اس عقل سے کوئی سمجھ نہیں ہے. اس کے جو گارڈ ہیں جو بھی اس کے نوکر ہیں ہمارے غازی یوسف کے وہ بھی کچھ نہیں کر پا رہے, اس سے بھی مطلب کہ بالکل ختم ہے یار سب کے ساتھ. اب غازی یوسف نے کہہ دیا کہ اپنے نوکر کو جاؤ اسے مار دو, جیسے ہم نے الف کو قتل کیا ویسے ہی اب اس کا قتل الگ لیول کا پھنسا ہوا. پہلے اس نے اپنے بیٹے کے چکر میں مطلب کہ الف کو مارا, اب اس کے بعد اس کی بہن مر چکی ہے, تو اب وہ اپنے بیٹے کے چکر میں دوبارہ اسے مارے گا. اس نے کہہ بھی دیا کہ اسے مارو جا کر, جیسے بھی خاتمہ کرو وہ بھی الف کے جیسے. حالانکہ یہ صحیح ہو رہا ہے یا غلط ہو رہا ہے, لیکن ہر طرف سے غلط ہی ہو رہا ہے. لیکن ہمارا غازی یوسف اب حوان بننے جا رہا ہے, جو کہ اب وہ کیا ہی کر سکتا ہے, جو کہ اس نے حوانی پل پہلے ہی دکھا دیا, لیکن اب وہ دوبارہ سے بھی دکھائے گا. تو اب دیکھتے ہیں آگے جا کر کیا کیا ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے. لیکن ہمارا سیان الگ لیول کا پھنس ہے اور غازی یوسف بیچارہ اپنی مطلب کہ فل ایکٹنگ دکھا رہا ہے ہمیں, فل خطرناک والی ہنس ہنس کر فل پاگلوں والی. کہ ہمارے غازی یوسف میں کچھ تو بات ہے یار, ایکٹنگ کی تو آپ بات ہی نہ کرو. ایکٹنگ میں تو گائز وہ بادشاہ ہیں گائز, مطلب کہ انہیں گائز ایک ڈرامے ہیرو بنا دیا جائے نا, مجھے لگتا ہے کہ وہ ڈرامہ ہی وائرل ہے یار. ڈرامے سے ہیرو سے کام نہیں لگتے مجھے گائز, بیشک ان کی عمر زیادہ ہے لیکن بہترین بندے ہیں. ایپیسوڈ پر تو واقعی ہمیں دیکھنے کو میرا اینڈ میں وہ اس سے مطلب کہ ریکارڈنگ کر کے بات چیت کر رہی ہوتی ہے اور وہ اس سے مطلب کچھ ثبوت نہیں ملتا. اینڈ میں سے پوچھتی ہے کہ الف کا کیسے قتل ہوا, جب وہ پوچھتے ہیں ہمارا ڈرامہ ہی اینڈ ہو جاتا ہے. لیکن ہمارے غازی یوسف نے کہہ دیا ہے کہ اس کو ختم کرو. وہاں سے الف نے کہہ دیا کہ میں نے بھرپور کوشش کرنی ان دونوں کو پھنسانے میں, باپ اور بیٹے کو. وہاں پر ہمارے سیان بابا الگ لیول کا پھنسا ہوا ہے, وہ اپنی دکھ بھری کہانی سنا رہا ہے, محبت کی کہانی سنا رہا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے کچھ نہیں کیا, ہم دونوں پیار کرتے تھے, جو کہ وہ سچ کہہ رہا ہے 100% اس کا سب کچھ سچ ہے. لیکن اب دیکھتے ہیں نا اگلے ایپیسوڈ میں کیا ہونے والا ہے, کیونکہ وہ بیچارہ ایک الف کی شکل مطلب کہ سیم ٹو سیم اس کی ہم شکل اس کے سامنے آ جائے گا. اگر آپ کے ساتھ مطلب کہ ہو آپ کسی سے اتنا محبت کرتے اس کے سامنے مطلب کہ ایک 3-4 مہینے کے بعد وہ مر جائے, اس کے بعد وہ آپ کے سامنے مطلب کہ ایک اور اس کی شکل آ جائے, تو آپ لوگوں کا کیا امپریشن ہوگا. مطلب کہ آپ تو کہو گے یار یہ مطلب کہ آ چکی ہے واپس, یا آپ اس کے ساتھ رہنا چاہو گے. تو وہ بیچارہ مطلب مجھے لگ رہا ہے کہ اس کے پریشر میں آ کر کچھ بھی کر سکتے ہیں ہمارے سیان بابا, مطلب کہ اس الہام کے پریشر میں آ کر یہ کچھ بھی سکھا سکتی ہے اور کچھ بھی کر سکتے ہیں. کیونکہ اس کے بعد جو شکل ہے نا الف کی وہ مطلب کہ سیان کے لیے بہت بڑی پستول ہے. مطلب کہ اب دیکھتے ہیں کیا کیا ہوتا ہے, تو ملتے ہیں اس کے آنے والے. آپ کو کلیئرلی سمجھا دیا ہوگا. اور باقی گائز الہام کے اوپر تو میں نیکسٹ ویڈیو بنانے والا ہوں, بڑی ذلیل کرنے والا ہوں الہام کو, کیونکہ مجھے مطلب کہ ایک تھپڑ کا میں نے غصہ برداشت کیا, لیکن 3 تھپڑ 2 تھپڑ جو بھی سین ہے میں ایسے نہیں برداشت ہو رہا. بھائی لوگوں مجھے پتا آپ لوگ بھی برداشت نہیں کر رہے, لیکن میں نے اب اس پہ ویڈیو بنا دینی ہے فل, مطلب کہ الگ ٹائپ کی ویڈیو بنانا اسپیشل میں نے الہام کے لیے ویڈیو ہونے والی ہے نیکسٹ ویڈیو. تو باقی چل ملتے ہیں اس کے آنے والے ایپیسوڈ میں. لائک کرنا, سبسکرائب کرنا, شیئر کرنا. نیکسٹ ایپیسوڈ بہت زیادہ امیزنگ ہونے والی ہے. اگر آپ اس کا پرومو واچ کرنا ہے آپ کو بیسٹ منڈا ون پر دیکھنے کو مل جائے گا. بھائی کو تو اجازت, پھر اللہ حافظ.